रात का सन्नाटा गहरा हो चुका था। कोपा की गलियों में एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। चांदनी मदम रोशनी बखेर रही थी और एक सायेदार शख्सियत अपने रब के हुजूर सर झुकाई दुआ मांग रहे थे। ये मुस्लिम बिनी अकील थे। वफा, शुजात और इसार का एक ऐसा इस्तिआरा जिसकी कहानी हर दौर की हरीत पसंदों को रोशनी दिखाती रहेंगी। मुस्लिम बिन अकील कोई आम शख्सियत न थी। वो तारीख के एक ऐसे किरदार है जिन्होंने अपने इमाम की खातिर सब कुछ कुर्बान कर दिया। आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चचाजाद भाई थे और हज़रत अकील बिन अबी तालिब के बेटे। आपकी परवरिश एक ऐसे ख़ानदान में हुई जो शुजाअत, दियानत और अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बानी के जज्बे से सरशार था। मुस्लिम बिन अकील का ताल्लुक कुरैश की मुअज़्ज़ज़ तरीन घरानी बनु हाशिम से था। आप हज़रत अकील बनी अबी तालिब के बेटे और इमाम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। ये वही ख़ानदान है जिसने इस्लाम के लिए कुर्बानी दी। उनका घराना अल्लाह की दीन के लिए जानों का नजराना पेश करने वालों का घराना था। मुस्लिम बिन अकील इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के न सिर्फ चचाजाद भाई थे बल्कि आपके सबसे काबिल इत्मीनान साथी और सफीर भी थे। जब कोपा वालों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खतूत लिखकर मदद की यकीन दहानी कराई तो इमाम ने मुस्लिम बिन अकील को अपना नुमाइंदा बनाकर कोपा भेजा। मुस्लिम बिन अकील इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उम्मीदों का मरकज़ थे। उनकी जिम्मेदारी सिर्फ एक सफीर की नहीं बल्कि एक रहनुमा की थी जिन्होंने अपने खून से वफा का दर्ज दिया। मुस्लिम बिन अकील की शख्सियत एक अजीम मिसाल थी। वो न सिर्फ शुजाअत में भी मिसाल थी बल्कि उनका दिल अल्लाह के खौफ और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मामूर था। उनकी आंखों में हक का अज़म, लबों पर सच्चाई के अल्फाज और दिल में वफादारी का एक ऐसा समंदर था जिसकी लहरें कभी थमने का नाम नहीं लेती थी। कोपा में कदम रखते ही उन्होंने अपनी शख्सियत के जरिए लोगों के दिलों को जीत लिया। उनकी गुफ्तगू में मोहब्बत थी, चेहरों पर सुकून था और किरदार में ऐसी मजबूती थी कि दुश्मन भी उनकी आज़मत को तस्लीम करने पर मजबूर हो गए। मुस्लिम बिन अकील की ईमानदारी की मिसाल उस वक्त सामने आई जब उन्होंने कोपा के लोगों के दरमियान अमानत और दयानतदारी से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम पहुंचाया। कई ऐसे मौक़े आए जब वह चाह सकते थे कि अपनी जान बचा ले, मगर उनके कुर्बानी का जज्बा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत उन्हें हर आजमाइश में सुरखरू करते रहे। करबला की तहरीक कोई एक दिन या एक मारिका नहीं था बल्कि ये हक़ व बातिल के दरमियान एक लाजवाल जद्दोजहद की कहानी है जिसका पहला बाब मुस्लिम बिन अकील की कुर्बानी से शुरू हुआ। अगर करबला को एक बुलंद व बाला दरख्त तस्वुर किया जाए तो मुस्लिम बिन अकील उस दरख्त की पहली जड़ थी जिसने ज़मीन को अपने खून से सैराब किया। जब कोपा के मजलूमों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ख़त भेज कर मदद की दरख्वास्त की तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सबसे काबिल इत्मीनान सफीर और नुमाइंदा मुस्लिम बिन अकील को कोपा भेजा। ये जिम्मेदारी आम न थी, ये एक ऐसा मिशन था जिसमें हर कदम आजमाइश और हर लम्हा वफादारी का इम्तिहान था। मुस्लिम बिन अकील कोपा में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पैगाम को पिलाने, हालात का जायज़ा लेने और कोपा के अवाम की नीयत को परखने के लिए भेजे गए। उन्होंने न सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पैगाम को हर दरवाजे तक पहुँचाया बल्कि लोगों के दिलों में हक़ की शमा रोशन की। मुस्लिम बिन अकील इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नायब के तौर पर कोपा पहुँचे और अपनी बसीरत, शुजाअत और हिकमत अमली से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पैगाम को एक तहरीक में तब्दील कर दिया। मुस्लिम बिन अकील का सफ़र एक आम सफ़ीर का सफ़र न था। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मुस्लिम बिन अकील को कोपा रवाना किया तो वो जानते थे कि ये सफ़र आसान न होगा। मुस्लिम बिन अकील ने सहराओं को जलस्ते रेत पर अपने कदम जमाए, गर्मी की शिद्दत और रास्ते की मुश्किलात को अपनी इस्तिकामत से शिकस्त दी। हर कदम पर उनका ईमान उन्हें आगे बढ़ने का हौसला देता रहा। उनका मिशन वाज़िह था, कुफा के लोगों को हक़ की दावत देना और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मिशन को मजबूत बनाना। कोफा पहुंचने के बाद मुस्लिम बिन अकील ने निहायत हिकमत के साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम आम किया और कोफा के लोगों को हक़ और इंसाफ की तरफ बुलाया। उनकी गुफ्तगू में सच्चाई की गूंज थी और उनका अंदाज ऐसा था कि हर सुनने वाला उनकी बातों से मुतासिर हो जाता। इब्तिदा में हज़ारों लोगों ने उनके हाथ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए बैत की। मुस्लिम बिन अकील ने कोपा वालों में हिम्मत और हौसला पैदा किया। उन्होंने उन्हें याद दिलाया कि ज़ालिम हुक्मरानों के खिलाफ खड़ा होना ही असल हक़ की गवाही है। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया कोपा वालों पर यजीद की गवर्नर इब्न ज़ियाद का खौफ छाने लगा। धमकियों और लालच ने लोगों को इनके वादों से पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। मुस्लिम बिन अकील ने इस तमाम सूरत हाल के बावजूद अपनी जिम्मेदारी को आखिर वक्त तक निभाया। रात की तारीकी कोपा की गलियों पर छा चुकी थी। मुस्लिम बिन अकील एक ऐसे शहर में मौजूद थी जहाँ दिन के उजाले में लोग वफादारी की दावे करते और रात के अंधेरे में उन्हें दावों को धोखाधड़ी में बदल देते।
کوفہ ایک ایسا شہر جو امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کا مرکز سمجھا جاتا تھا، وہی کوفہ جہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکومت قائم کی تھی، آج یزید کی گورنر ابن زیاد کے ظلم و جبر کے سائے میں دبا ہوا تھا۔ مسلم بن عقیل جب کوفہ پہنچے تو لوگوں نے ان کا استقبال جوش و خروش سے کیا۔ ہزاروں افراد نے ان کے ہاتھ پر امام حسین علیہ السلام کے نام کی بیعت کی۔ ہر طرف امام حسین کے حق میں آوازیں بلند ہو رہی تھی، لیکن کوفہ کی سیاسی صورتحال پیچیدہ تھی۔ ایک طرف یزید کا جبر اور خوف اور دوسری طرف ابن زیاد کی سازشیں۔ ابن زیاد نے نہایت چالاکی سے کوفہ کے سرداروں کو دھمکیاں دی اور انہیں لالچ دے کر مسلم بن عقیل کا ساتھ چھوڑنے پر مجبور کیا۔ کچھ ہی دنوں میں کوفہ کی فضا بدلنے لگی۔ وہ لوگ جنہوں نے امام حسین علیہ السلام کے لیے جان دینے کا عہد کیا تھا، آہستہ آہستہ مسلم بن عقیل کو تنہا چھوڑنے لگی۔ مسلم بن عقیل نے کوفہ میں لوگوں کی بے وفائی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ وہ دروازے جو کبھی ان کے لیے کھلتے تھے آج ان پر بند ہو چکے تھے۔ وہ ہاتھ جو کبھی بیعت کے لیے بلند ہوئی تھی آج لرز رہی تھی۔ ابن زیاد نے کوفہ کے لوگوں کو خوفزدہ کر دیا، دھمکیوں نے زبانیں خاموش کروا دی اور درہم و دینار نے ضمیروں کو خرید لیا۔ لیکن مسلم بن عقیل نے ہار نہیں مانی۔ وہ اکیلے ڈٹ کر کھڑے رہے کیونکہ ان کا یقین اللہ پر تھا۔ ان کی وفاداری امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تھی۔ انہوں نے کوفہ کے لوگوں کو آخری لمحے تک حق کی طرف بلایا۔ ان کا ہر لفظ گواہ تھا کہ وہ امام حسین علیہ السلام کی نمائندہ ہے اور وہ اس نمائندگی کا حق ادا کر رہے ہیں۔ مسلم بن عقیل کوفہ کی گلیوں میں تنہا چھوڑی دی گئی۔ وہ در بدر بھٹک رہے لیکن ان کا حوصلہ ایک لمحے کے لیے بھی متزلزل نہ ہوا۔ ابن زیاد نے ہر طرف اپنے جاسوس بٹھا رکھے تھے۔ ایک موقع پر مسلم بن عقیل کو گرفتار کرنے کے لیے پورا لشکر روانہ کیا گیا۔ جب مسلم بن عقیل کو گرفتار کر لیا گیا اور ابن زیاد کے دربار میں لایا گیا تو ان کے چہرے پر نہ کوئی خوف تھا نہ کوئی پشیمانی۔ ابن زیاد نے انہیں دھمکیاں دی لیکن مسلم بن عقیل نے نہایت اعتماد سے کہا، میں حسین ابن علی علیہ السلام کا نمائندہ ہوں اور میرا سر کٹ سکتا ہے مگر میں اپنی وفاداری سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ آخر کار ابن زیاد نے مسلم بن عقیل کو شہید کرنے کا حکم دیا۔ انہیں کوفہ کے قلعے کی چھت پر لے جایا گیا۔ اس وقت بھی مسلم بن عقیل کی زبان پر اللہ کا ذکر اور امام حسین علیہ السلام کے لیے دعا تھی۔ ان کا سر قلم کر کے نیچے پھینکا گیا اور ان کی پاکیزہ جسم کو شہید کر دیا گیا۔ مسلم بن عقیل کی شہادت نے امام حسین علیہ السلام کو کوفہ کے حالات کی اصل حقیقت سے آگاہ کیا۔ کوفہ کے مظلوم اور حق پرست لوگ مسلم بن عقیل کی شہادت پر ندامت اور شرمندگی محسوس کرنے لگے۔ مسلم بن عقیل کے مظلومانہ شہادت نے ابن زیاد اور یزید کے ظالمانہ نظام کو بے نقاب کیا۔ مسلم بن عقیل کی شہادت نے امام حسین علیہ السلام کی تحریک کو ایک مضبوط بنیاد فراہم کی۔ ان کی قربانی نے امام حسین کو یقین دلایا کہ ان کی نمائندے نے اپنی ذمہ داری کو پوری دیانتداری اور وفاداری سے نبھایا۔ یہ قربانی کربلا کی لازوال تحریک کا پیش خیمہ بنی۔ مسلم بن عقیل کی شہادت نے مسلمانوں کے دلوں میں ایک چنگاری بھڑکا دی۔ ان کی قربانی نے حق پرستوں کو یہ پیغام دیا کہ سچائی کی راہ میں جان دینا اصل کامیابی ہے۔ کربلا کے بعد مسلم بن عقیل کا نام ایک عظیم قربانی اور وفاداری کی مثال بن گیا۔ مسلم بن عقیل کی شہادت تاریخ میں ایک ایسا باب ہے جو ہمیں ہر دور میں حق و باطل کی پہچان سکھاتا رہے گا۔ ان کی قربانی نہ صرف امام حسین علیہ السلام کی تحریک کو زندہ رکھتے ہیں بلکہ آج بھی حق کی متلاشی دلوں کو روشنی فراہم کرتے ہیں۔